अस्सलाम वालेकुम एडिटर एंड लिसनर्स। उर्दू नॉवेल्स लाइब्रेरी में आपका ढेर सारा वेलकम। मैं हूं हुदा। ज़महरीर बाय अमारा हुसैन की एपिसोड नंबर 13 है। अगर आपने अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से अभी सब्सक्राइब कर दें, लाइक एंड शेयर करें और अपनी राय कमेंट बॉक्स में लाजमी दें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इस वक्त कॉटेज के मुकाबले यास्मीन कुनान के घर की निचली मंजिल की सिटिंग रूम की खिड़की से अंदर झांकू तो यास्मीन कुनान सोफे पर बैठी अपने सामने चंद कागजात फैलाए हुए थी। पास ही इनका सेल फोन पड़ा था, लेकिन वो सामने फैले कागजात में कुछ चीजें ढूंढ रही थी। फिर इन्होंने फोन उठाया और मुराद बेजल के नंबर पर कॉल मिला दी। दूसरी जानिब 2-3 घंटियां बजी और कॉल उठा ली गई। दोनों जानिब से हाल अहवाल पूछने बताने के बाद वो असल मुद्दे पर आई थी। मैं गई थी जकिया के घर, बात हो गई है मेरी, लेकिन मसला सारा यही है कि परीसा से पूछगछ करनी पड़ेगी। अगर वो इस बात पर राजी ना हुई तो ये सब नहीं हो पाएगा जो हम चाहते हैं। बात करते करते इन्होंने सामने रखा एक लिफाफा उठाया। जो आपको चाहिए था वो मुझे मिल गया है। बस खत ऐसे अंदाज में लिखा जाना चाहिए गोया वो अंकल ने ही लिखा हो, परीसा को कोई शक न हो। फिर इन्होंने दूसरी जानिब से मुराद बेसल को सुना। मुराद, बहुत ध्यान से होना चाहिए सब कुछ, गलती की कोई गुंजाइश नहीं है। यास्मीन कुनान का लहजा फिक्रिया था। दूसरी जानिब से तसल्ली मिलने पर इनके चेहरे पर छाई फिक्र कुछ मध्यम हुई। दिल मुतमईन सा हुआ। उन्होंने सारा मामला मुराद के डिस्कस कर दिया और वो फौरन इनकी मदद को तैयार हो चुके थे। जकिया जानती तक ना थी कि वो किसी के हाथों बेवकूफ बन रही है। यास्मीन कुनान खफीफ सी मुस्कुराई और फिर कागजात समेट के उठाए ऊपर कमरे की जानिब बढ़ गई। गेस्ट हाउस के अकबी गोल ईंटों वाली दीवार में बने अंदर बने कमरों की खिड़कियां बाहर की जानिब खुलती थी। खिड़कियां पुरानी मजबूत लकड़ी की थीं और दोनों पट पुराने डिजाइन के थे। इनमें से एक कमरे की खिड़की खुली हुई थी और इस पर फैले पर्दे आज सिमटे हुए थे। कमरे के अंदर परीसा का फर्नीचर सेट था। ये कमरा कॉटेज वाले कमरे जितना बड़ा तो नहीं था, लेकिन इतना छोटा भी नहीं था कि वो अपने कमरे की खूबसूरती बालकनी को मिस करती थी। वो जानती थी कुछ चीजें इसके नसीब में नहीं थी और वो इनके लिए लड़ नहीं सकती थी। नतीजतन इसे सब्र और शुक्र करना था इन सब पर जो इसके पास मौजूद था। अब वो इस सब्र की आदी होने लगी थी। शुरू शुरू में ये कड़वी हकीकतें हजम करना मुश्किल थी, लेकिन वक्त के साथ साथ वो अपनी जहनी सुकून के लिए इससे समझौता करने लगी थी। इस सब का जो फायदा इसे मिल रहा था वो था इसकी शख्सियत में बहुत आहिस्ता ही सही लेकिन ठहराव आने लगा था। दिल जख्मी था, लेकिन इन जख्मों को कबूल करके वो खुद को इस दर्द से बचाने की कोशिश कर रही थी जो नाकाबिले बर्दाश्त था। इस वक्त इसके कमरे की खुली खिड़की के पास इसकी राइटिंग टेबल रखी हुई थी। इस पर एक तरफ लैपटॉप और स्टिकी नोट्स रखे थे। बिस्तर पर इसने अपना लॉन्ग कोट और मफलर रखा हुआ था और पास ही इस बैग रखा था। इसे कुछ ही देर में लाइब्रेरी जाना था। इसकी जॉब का वक्त होने वाला था, लेकिन इससे पहले इसने किताब को देखना चाहा था। टेबल पर रखी खुली किताब के किसी सफ़े को वो गूगल पर स्कैन कर रही थी। न जाने ये कौन सी जुबान थी जिसे वो समझने और पढ़ने से कासिर थी। गूगल ने टेक्स्ट को स्कैन किया। इसने ट्रांसलेट के बटन को दबाया और बोस्नीन लैंग्वेज पर क्लिक किया। टेक्स्ट ट्रांसलेट हुआ तो इसने इसके ऊपर नजरें जमा ली। पुतलियां सुखड़ी हुई थी। फोन हाथ में थामे वो चौंक सी गई। पर्शियन टू बोस्नैन को गूगल ने जुबान पहचान कर फौरन से बताया। इसकी बड़ी सी आंखों में हैरानी हिलकोरे लेने लगी। इसने चेहरे पर आई लट कान के पीछे अरसी, ये किताब फारसी जुबान की है। वो बड़बड़ाई, यानी मुझे इसे गूगल ट्रांसलेट के जरिए पढ़ना होगा। इसने इसका ट्रांसलेटर टेक्स्ट पढ़ना शुरू किया। कभी कभी जंगलात से गुजरते हुए तुम्हें महसूस होगा कि वहां कुछ रक्स कर रहा है, बिल्कुल करीब तुम्हारे आसपास, जैसे कोई तुम्हारे पीछे हो, किसी साए की मानंद। कुछ चीजें तुम्हारे खून में शामिल हैं जो इन सायों को तुम्हारी जानिब राग़िब करती हैं। इससे पहले कि वो तुम तक पहुंच जाए और मजीद तबाही मचाए, तुम्हें इसी रास्ते से वहां लौट कर आना है जहां से तुम्हें ले जाया जाएगा, जहां बहुत से लोग तुम्हारे मुंतजिर हैं। ये उम्मीद लिए कि तुम वैसे ही इनकी मदद करोगी जैसे तुम्हारी माँ ने की थी। वो बिदक कर कुर्सी धकेल कर खड़ी हो गई। इसने फौरन टेबल परे फेंका और वह किताब झटके से बंद कर दी। ये किताब इसे क्यों मुखातिब कर रही थी? ये इतनी पुरानी किताब जिसके सफ़ात कई पुराने लगते थे, ये इसे क्यों मुखातिब कर रही थी? इसकी अकल, दिमाग और दिल काम छोड़ने के लिए क्या शामिल है मेरे खून में जो इन्हीं मेरी तरफ बुलाता है? कौन है ये? इन्हें एलिफ हानम भी बार बार यही कहती हैं। इंकशाफात पर इंकशाफात, ये कैसा ना खत्म होने वाला सिलसिला था। इसके जिस्म का रुआ रुआ इसे महसूस होने लगा। इसी वक्त दरवाजे पर दस्तक हुई।
اس نے ایک نظر گھما کر دروازے کو دیکھا، پھر ٹیبل پر رکھی کتاب دراز میں ڈال دی اور دروازے کی جانب چند قدم چل کر دروازہ کھول دیا۔ اس کی نظر الف پر پڑی جو اسے دیکھتے تیزی سے کمرے کے اندر آئی تھی۔ تم سے ملنے کو آیا ہے پریسا۔ کون؟ پریسا کی بھاویں اکٹھی ہوئی۔ داؤد سلطان۔ الف خانم نے خشک لبوں پر زبان پھیری، آنکھوں میں سر اٹھاتے خدشات تھے۔ کیا آپ اسے ملی؟ نہیں، انہوں نے نفی میں سر ہلا دیا۔ میں نے اسے دور سے ہی آتے دیکھ لیا تھا۔ اچھا، کہاں؟ باہر ہیں؟ وہ چونکتے ہوئے آگے بڑھی بھی جب الف خانم نے بازو سے پکڑ کر سے پیچھے کھینچا۔ تمہیں یاد ہے نا؟ کچھ نہیں بتانا اسے۔ وہ سیدھا اس کی آنکھوں میں جھانک رہی تھی، انداز سرگوشیانہ تھا۔ پریسا نے اس کے آنکھوں میں خوف کی سر اٹھاتی پرچھائیاں دیکھی اور اسے کہہ دو کہ تم مزید ملنا نہیں چاہتی۔ یہ سلسلہ یہیں پر ختم کر دو۔ اسے کہو کہ دوبارہ یہاں نہ آئے، وہ نہ ہی کبھی تمہارے آس پاس دکھے۔ انہوں نے تادیبی انداز میں سر کو ایسے جنبش دی کہ گویا اس سے جواب چاہتی ہوں۔ ٹھیک ہے۔ بازو پر رکھا ان کا ہاتھ تھپ تھپا کر اس نے ان کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے اس بات میں سر ہلایا، لیکن مجھے اس سے کیوں نہیں ملنا چاہیے یہ نہیں بتایا آپ نے؟ الف نے چہرہ پلٹا کے کمرے کے کھلے دروازے کی جانب دیکھا اور گردن میں پھنسے گولے کو بدوقت نکالا۔ ان کے شہد رنگ بال پیچھے گردن پر ڈھیلے جوڑے میں بندھے ہوئے تھے۔ چہرہ کمزوری کے باعث زردی مال سفید سا تھا، چہرے پر ڈھلکتی عمر کی نشاندہی کرتی ابھرتی جھریاں۔ تم جانتی ہو ارد گرد کے لوگ غلط اندازے لگاتے ہیں، اسی لیے تمہیں پریسا ان کا جملہ مکمل ہونے سے پہلے گردن پیچھے گرا کے زور سے ہنس پڑی تھی۔ خانم، آپ بھی کیا بات کر رہی ہیں؟ غلط اندازے کیوں لگائیں گے جب کچھ ہے ہی نہیں؟ تو کہتے ہوئے وہ کمرے سے باہر نکل گئی۔ پریشان چہرہ لیے الف نے اس کے پیچھے قدم بڑھا دیے۔ وہ گیسٹ ہاؤس کے ہاتھ کھلے دروازے جسے پریسا کھلا چھوڑ گئی تھی، اسے عقب سے بند کرتے کرتے اس نے ہلکی سی درس چھوڑ دی تھی۔ اس نے باہر جھانکا، اسے لگا گویا کوئی اس کے دل کو مسل رہا ہو، ماضی کے زخم کھرچنے لگا ہو بہو اپنے باپ کی تصویر تھا۔ وہی آنکھیں، وہی قد، چہرے پر مغرور سا تاثر تھا۔ لبوں سے نکلتی بے ساختہ سسکی کو روکنے کے لیے وہ اندر بھاگ گئے۔ وہ اپنے کمرے کا دروازہ بند کر کے ہچکیوں سے رو دی تھی۔ اس نے احتیاطاً دروازے کو اندر سے لاک کر دیا، مبادا پریسا آ کر اسے اس حالت میں نہ دیکھ لے۔ باہر گرین ہاؤس کے شیشوں سے اندر ہرے بھرے تازہ پودوں پر پڑتی نرم دھوپ اس سردی میں اس کے لیے کسی بڑی نعمت سے کم نہ تھی۔ وہ بھورے کوٹ کی جیب میں ہاتھ ڈالے ادھر ادھر کا گہری نظروں سے جائزہ لے رہا تھا۔ اس کے قدموں کی آواز پر آہستگی سے پلٹا۔ سرخ رنگ کی شرٹ اور سیاہ ٹراؤزر میں اس کی رنگت صاف لگ رہی تھی۔ شہد رنگ بال بڑے سے کیچر میں لپیٹے، چہرے کے دائیں بائیں جانب چند آوارہ لٹیں گری تھی۔ پریسا نے اسے دیکھا، اس کے سیاہ بال ہمیشہ کی طرح ماتھے پر پڑے تھے۔ داؤد نے اسے دیکھ کر ایک گہری سانس لی جو ہوا میں بھاپ بن کر تحلیل ہو گئی۔ سلام، کیسی ہو؟ وہ جانتی تھی وہ کیا پوچھنے والا ہے۔ اس نے اس بات میں سر ہلایا، ٹھیک ہوں۔ تم اس دن؟ وہ بے صبری سے گویا ہوئی۔ وہ اس کے سوالات سے بخوبی واقف تھا۔ تم وہاں جھیل میں غائب ہو گئے تھے، میں نے تمہیں بہت آوازیں دی تھی، کیا تم نے سنی تھی؟ تم کہاں تھے؟ اتنے کم پانی میں تم کیسے غائب ہو گئے؟ بے صبری میں اس نے ایک ساتھ کئی سوالات کر ڈالے۔ داؤد سلطان نے ایک نظر اسے دیکھا اور پھر دائیں طرف قطار در قطار بڑے بڑے گملوں کو۔ شاید تم یقین نہ کرو، لیکن میں کسی اور جگہ پہنچ گیا تھا۔ اس کی آنکھیں اس پر جمی ہوئی تھی۔ کیسی جگہ؟ پانی کے نیچے کون سی جگہ ہوگی؟ وہ آنکھوں میں بے یقینی لیے جلدی جلدی بولی، نہیں، پانی کے نیچے نہیں، پانی صرف ایک ذریعہ تھا مجھے وہاں تک لے جانے کا۔ میں اب تک حیران ہوں یہ سب کیسے ہو سکتا ہے، لیکن تم اور میں، اس نے بھوری میز سے ٹیک لگا کے ہاتھ سینے پر باندھے، ہم دونوں کا اس سب سے کوئی گہرا تعلق ہے۔ وہ بہت سی باتیں چھپا گیا تھا، شاید وہ وہیں بے یقینی سے بے ہوش ہو جاتی۔ تم مجھے اس اجنبی شخص کا بتاؤ جس نے مجھے وہاں بھیجا تھا۔ پریسا چونکی ہوئی سمجھ رہا تھا اس شخص نے اسے وہاں بھیجا تھا۔ میں سمجھی نہیں، تمہارا اس سے کیا کام؟ آنکھیں سوالیاں تھی۔ وہ سب چھوڑو، اس نے اس کی بات کو نظر انداز کیا۔ مجھے شخص سے ملنا ہے، لیکن کیوں؟ ایسا کیا ہے؟ پریسا نے آئیبرو چکائی، اور میں اس شخص کو نہیں بلا سکتی، وہ کہیں بھی بن بلائے آ جاتا ہے، مجھے نہیں معلوم اسے کیسے بلانا ہے۔ پھر وہ ہڑبڑائی، ایک منٹ، اس نے ہاتھ ہوا میں اٹھایا، کہیں تم واپس تو نہیں جانا چاہتے؟ اس کا ہاتھ بے یقینی سے منہ پر جمع۔ داؤد سلطان نے اپنی جوتوں کو دیکھا اور پھر گرین ہاؤس کے دروازے کو۔ تو تم یہی چاہتے ہو؟ پاگل ہو کیا تم؟ وہ جگہ خطرناک ہے۔ داؤد نے جھٹکے سے سر اٹھا کر اس کو دیکھا، پھر ایک آئیبرو اٹھائی۔ لگتا ہے تمہارے پاس پہلے ہی کافی معلومات ہیں۔ میز سے ٹیک ہٹا کر اس نے اس کی جانب چند قدم اٹھائے۔ اس کا قد لمبا تھا، وہ اس کی جانب تھوڑا سا جھکا۔
आंखें एकदम से तफ्तीशी अंदाज में इसके चेहरे का तवाफ करने लगी। वो 1-2 कदम पीछे हटी। तुम मेरी बात पर इतना हैरान भी नहीं हुई जितना तुम्हें होना चाहिए था। यानी तुम जानती हो कुछ। तुम अच्छी अदाकार नहीं कर सकती। फरीसा कुनान, तो मुझे बताओ कितना जानती हो तुम? मैं नहीं जानती कुछ, वो तड़क कर बोली। तुम ओवर स्मार्ट बन रहे हो। इसकी बात पर वो खफीफ सा मुस्कुराया। मैं तुम्हें बहुत सी डिटेल दे सकता हूँ। जताती नजरों से फरीसा को देखा। मुझे किसी किस्म की डिटेल नहीं चाहिए, बहुत शुक्रिया। तुम जा सकते हो। दाऊद ने एक नजर गेस्ट हाउस के भारी दरवाजे को देखा और फिर फरीसा को। तुम्हारे साथ यहाँ कौन रह रहा है? फरीसा ने उलझन भरी नजरें इसकी जानिब उठाई। तुम्हें इससे मतलब? जो भी है, मुसलसल हमारी बातें सुन रहा है। यहाँ बाहर क्यों नहीं आता? पास पड़ी कुर्सी धकेल कर वस पर बैठा और टांग पर टांग जमाई। फरीसा एकदम दरवाजे की जानिब पलटी। अंदर खड़ी अलिफ, जो कुछ देर पहले कमरे से वापस आके वहां खड़ी हो चुकी थी, एकदम उछली। फरीसा इसे जानिब आ रही थी। इसने दरवाजे पर पाँव पर दबाव डाल के इसे खोला और अलिफ को देखकर कुछ हैरान हुई। आप यहाँ क्यों खड़ी हैं हानम? इसने कुछ देर कुछ हैरान सी होके इनकी उड़ती हुई रंगत देखी। कुर्सी पर बैठे दाऊद ने गर्दन तिरछी करके फरीसा के अकब में झांकना चाहा। आप इतनी परेशान क्यों हैं? अब इसने दरवाजा पूरा खोल दिया था। वो सर नफी में हिलाते हुए 2 कदम पीछे हटी। फरीसा, ये दरवाजा बंद करो। वो कोई भूत नहीं है। आप इससे ऐसे क्यों डर रही हैं? वो हक दक इनके रवैये को जांच रही थी। इन्होंने झटके से इसे अंदर धकेला और इनके दोनों बाजू थामे। फरीसा, ये हम दोनों को मार देगा। मेरी बात को समझने की कोशिश करो। तुम कुछ नहीं जानती। इसको यहाँ से जाने का कहो। ओह एलिफ खानम, क्या हो गया है आपको? इसने इनका हाथ पकड़ा और बाहर अपने साथ जबरदस्ती ले आई। आइए आप मेरे साथ। फरीसा, तुम समझ नहीं रही। मैं इन्होंने हल्की सी मजाहमत की थी, लेकिन फिर खुद ही चौखट से बाहर आ गई। इनकी जानिब देखते दाऊद सुल्तान आंखों पर पड़ती धूप के बायस पुतलियां सुकेड़कर इसकी जानिब देखा और अगले ही लम्हे इसे लगा जैसे इसके ऊपर बिजली गिरी हो। ये औरत यहाँ क्या कर रही थी? वो बेसाख्ता उठकर खड़ा हुआ, आंखों में अजीब सा एहसास लिए वो दम खुद सा इसे देख रहा था। वो चेहरे को अच्छी तरह जानता था। ये वही थी, वही हिरनी जिससे इसने इंसान बनते देखा था। वो कुछ झिझकते हुए फरीसा के हमराह कदम उठाते इसके करीब आ रही थी। ये मेरे दीदा के जानने वाले हैं, यही रहती हैं मेरे साथ, और ये बाहर जा रही थी ग्रोसरी लेने। हमारी बातें नहीं सुन रही थी। इनके हाथ में थामी टोकरी की जानिब इशारा करते इसने सादगी से मुस्कुराते हुए दाऊद को देखा, जो यक तक इस औरत को देख रहा था। इसने सर का इस बात में जंबिश में दी। वो सरसरी सा सलाम कहकर फरीसा ने इसके लिए दिए अंदाज पर कुछ नागवारी से इसे देखा। एलिफ खानम सांस रोके इस नौजवान को देखे जा रही थी। एक लख्त इसे लगा जैसे वो इसके बाप के सामने खड़ी हो। इसका नक्श नक्श इनके जैसा था। फिर वो एकदम चौंकी, जैसे खुद को काबू में किया हो। मैं चलती हूँ, मुझे ग्रॉसरी करनी है। दाऊद ने कोई तासुर नहीं किया, जबकि फरीसा ने मुस्कुराते हुए हाथ हिला के इन्हें बाय कहा। एलिफ खानम ने जैसे ही ग्रीन हाउस के बाहर कदम रखा, दाऊद का ट्रांस गोया टूटा था। ये औरत तुम्हारे पास क्यों रह रही है? इसका लहजा तेज सा था। बताया तो, मेरे दादा की जानने वाली है और इनका नाम एलिफ खानम है। तुम इन्हें ऐसे मुखातिब न करो। माथे पर शिकनों का जाल फैलाते इसने दाऊद सुल्तान को दुरुस्त किया। ये औरत जैसी दिखती है वैसी नहीं है। ये कुछ और है। इसका रूप बदलता रहता है। तो वो जानता था। फरीसा ने होंठ का किनारा बेदर्दी से खींचा और खुश्क लबों को तर किया। ये तुम्हें नुकसान पहुंचा सकती है। मेरी बात सुनो। तुम शायद इसके हाथों बेवकूफ बन रही हो। अब इसने सपाट निगाहों से इसे देखा और इसे एलिफ से बचने को कहा, और एलिफ खानम इसे दाऊद से बचने को कह रही थी। दोनों एक दूसरे के खिलाफ थे। इसने इनकी इस दिन शायद एलिफ खानम की सच्चाई देख ली थी, लेकिन वो नहीं जानता था कि फरीसा कुनान की सच्चाई भी वही थी। इसने पलके झपक कर आंखों की नमी को अंदर धकेला, लेकिन एलिफ खानम इससे बचने का क्यों कह रही थी? शायद इसके पीछे कोई ठोस वजह हो। अगर इनकी सच्चाई जानता था तो इसे यहाँ नहीं आना चाहिए था। जरूर एलिफ खानम के खौफ के पीछे कोई वजह थी। तुम समझ रही हो मेरी बात? इसकी झंझोरती भारी आवाज इसके कानों से टकराई और वो सोचों के बहस से बाहर निकली। तुम इनके बारे में फजूल बातें मत करो। इसका लहजा तेज था। मैं इन्हें अच्छी तरह जानती हूँ और तुम्हें मुझे बार बार ये बताने की जरूरत नहीं कि मुझे क्या करना चाहिए और क्या नहीं। मैं तुम्हें इस झील तक ले जाना चाहती थी जिसका कोई फायदा नहीं हुआ, और जिस शख्स से तुम मिलना चाहते हो मुझे इसका कोई अता पता नहीं। वो संजीदगी से इसे बोलते हुए देख रहा था। तुम इस दिन मुझे वहां होटल से भी जबरदस्ती बाहर लेकर आए थे। मुझे इस तरीके के बिहेवियर्स पसंद नहीं है।
वो चबा चबा कर बोल रही थी और इसका चेहरा गुस्से से गुलाबी पड़ रहा था। इसे खुद अंदाजा नहीं था वो इतने गुस्से में क्यों आ गई थी। शायद इसके ये बोलने पर कि ये एलिफ का वो रूप नहीं जो देख रहा है, या शायद ये जताने पर कि वो किसी की भी बातों में आ सकती है। क्या वो इसे कोई छोटी डरी सहमी बच्ची समझ रहा था, या फिर अगर वो एलिफ को गलत समझ रहा था इनकी कोई कहानी जाने बगैर, तो वो इसे भी कभी कुछ गलत समझ सकता था। तुम बार बार मुझे ये बताने की कोशिश कर रहे हो जैसे मैं ना समझ हूं या बेअक्ल हूं। वो तो तुम हो, इसमें जरा बराबर कोई शक नहीं। इसने बेनियाजी से कंधे उचकाए, गोया इसकी बात का इस पर असर नहीं हुआ था। परीसा का चेहरा लाल हो चुका था, जबकि दाऊद सुल्तान पुरसुकून चेहरा लिए लम्हे भर में इसके चेहरे पर बदलते हुए हजारों तासरात को देख रहा था। परीसा ने लब भींचे और आंखें बंद करके एक गहरी सांस लेकर खुद को पुरसुकून करना चाहा, लेकिन गुस्सा कम होने के बजाय तेज होता गया। निकलो मेरे घर से, खूंखार आंखें इस पर जमाते इसने गुर्राते हुए कहा, और वो दम बखुद रह गया था। तुम इतनी बदतमीज कैसे हो सकती हो? इन अनबिलीवेबल। इसने पहली दफा अपने सामने किसी लड़की को ऐसे रवैया अपनाते हुए देखा था। जब तुम हो सकते हो तो मैं क्यों नहीं? वो इसके करीब आई और वार्निंग के अंदाज में उंगली उठाई। अगर तुमने मुझे स्टॉप करने की कोशिश की या मेरे किसी मामले में दखल दिया तो मैं तुम्हें पुलिस के हवाले कर दूंगी। इसने होठ गोल करते हुए मसनूई डर चेहरे पर तारी किया और भवें फैलाई और चेहरे के सामने परीसा की उंगली को हाथ की पुश से परे धकेल दिया। नाक से मक्खी उड़ाई हो, जब तक मेरा मसला सॉल्व नहीं होता तब तक मैं यहाँ आऊंगा। जहां तक बाकी मामलात की बात है, इसके लिए जैसा कि तुमने कहा था, तुम समझदार हो, ठीक है। मैं इनमें कोई अमल दखल नहीं दूंगा। मुझे सिर्फ अपनी प्रॉब्लम से गर्ज है। अगर वो शख्स तुम्हारे सामने आए तो उसे बोल देना कि मुझे वहीं वापस जाना है जहां इसने मुझे भेजा था। और इसकी आंखों में झांक रहा था, वह आग बरसाती आंखों से इसे देख रही थी। दफ्तर इसकी आंखों का रुख बदला। इसे लगा कि इसने कोई साया देखा था जो वहां से गुजरा था और इसकी आंखों के बदलते रुख पर आहिस्तगी से पीछे पलटा। लेकिन वहां कोई नहीं था, अलबत्ता वही करखत आवाज इनकी इर्द गिर्द गूंजी। तुम्हें वहां मैं नहीं लेकर गया था नौजवान। तुम्हें इस लड़की से पूछना चाहिए, शायद इसका जवाब इसके पास हो। परीसा को लगा इसका दिल हलक तक आ गया हो। किसी सर्द लहर ने इसे अंदर तक मुजम्मद कर दिया था। तुम सामने क्यों नहीं आते? दाऊद सुल्तान ने इर्द गिर्द देखते हुए इसे मुखातिब किया और इसकी नजर गेस्ट हाउस के दरवाजे पर खड़े इस बूढ़े कुबड़े पर ठहर गई। इसने पैरों तक आता मटियाला सा लिबास पहन रखा था, बाल मिल्क जे सफेद थे। परीसा इसकी नजरों के ताक़ुब में पलटी। ये लड़की तुमसे कुछ छुपा रही है सुल्तान। और इसी लम्हे वो किसी धुएं की मानिंद गायब हुआ था। वो दोनों हक तक खड़े थे, फिर दोनों ने एक दूसरे की जानिब देखा। परीसा ने गर्दन में उभरती गिलती को नीचे धकेला और मुट्ठियां जोर से भींची। वो मरकर भी इस बात का इतराफ नहीं करेगी। वो बहुत सी हकीकतों से अनजान थी, लेकिन वो एलिफ खानम की इस बात को कभी नहीं झुटला सकती थी। चंद कदम के फासले पर खड़े दाऊद सुल्तान ने सवालिया नजरों से इसे देखा। मुझे नहीं पता ये बुढ़ा क्या कह रहा है, मैं कैसे जानूंगी भला। तुम जा सकते हो, मैं मजीद कोई बहस नहीं चाहती। दफ्तर ग्रीन हाउस के दरवाजे पर खटका हुआ। परीसा ने जानिब देखा, वहां यास्मीन कुनान मशकूक नजरों से इन दोनों को तक रही थी। इन्होंने इन दोनों की जानिब कदम उठाए, भवें तन से चुकी थी। वो मुसलसल नजरें दाऊद पर टिकाए हुए था। हाँ, वो इसे देखकर मुतासिर जरूर हुई थी, लेकिन ये तासर उन्होंने चेहरे पर आने नहीं दिया था। इनकी अमीक निगाहें फिजा में फैले इस तनाव को महसूस करने की कोशिश कर रही थी। ये लड़का कौन है? सख्त लहजे में कहकर इन्होंने परीसा की जानिब देखा, जबकि दाऊद सीने पर हाथ बांधे इनकी एक हरकत नोट कर रहा था। फिर इसने परीसा की जानिब से अपना रुख यास्मीन कुनान की जानिब मोड़ा। कुछ देर इनके तासुरात जांचे और इसी पल इसके चेहरे पर एक दिलफरेब सी मुस्कुराहट फैली। यास्मीन इसकी मुस्कुराहट पर पहलू बदलकर नासमझी से परीसा को देखकर रह गई। इनकी नजरें तजस्सुस और किसी अंदेशे के जेर असर थीं। यकीनन ये तुम्हारी मॉम है। इसने ताई चाही नजरों से परीसा को देखा और फिर यास्मीन को नान को, और फिर सर को जरा खम देकर मरहबा कहा। परीसा इसके बदलते रवैये पर चौंक सी गई थी। दिमाग में कुछ गलत हो जाने की घंटी बजने लगी। यास्मीन को नान दोनों को बारी बारी देख रही थी। परीसा कुछ बोलने लगी थी कि वो बोल पड़ा। तुमने अभी तक घर में नहीं बताया, और यहाँ मैं एंगेजमेंट रिंग्स ढूंढ रहा हूँ। इसके चेहरे पर फैले शौक ने और इसकी बात ने गोया परीसा कुनान पर बिजली गिराई। वो पहले पहल कुछ समझी नहीं और गुमसुम सी खड़ी गायब दिमागी से इसे देखे गई, जैसे इसने कुछ सुना नहीं था। यास्मीन कुनान के चेहरे पर फैला तजस्सुस एकदम हैरताओ और फिर उलझन में तब्दील हुआ। परीसा एकदम जैसे होश में आई थी। ये क्या कह रहे हो तुम? होश में तो हो?
وہ بلبلائی، مام ایسا کچھ نہیں ہے۔ واٹ دا ہیل! وہ ایک دم سنجیدگی سے بلند باواز بڑبڑایا تھا۔ تو تم سیریس نہیں تھی؟ اتنے وقت ہمارا ریلیشن رہا اور تم ایسے بہیو کر رہی ہو۔ وہ اس کی ایکٹنگ پر ہکا بکا کھڑی تھی، وہ ایسے کیوں کر رہا تھا وہ سمجھ نہیں پا رہی تھی۔ یاسمین کنان کو جھٹکا سا لگا تھا، یہ شخص کہاں سے آ ٹپکا اور ایک دم فکر مندی سے گومگو کیفیت میں ان دونوں کو لڑتے دیکھ رہی تھی۔ انہوں نے اس کا بازو پکڑا اور ایک طرف کھینچا۔ کیا یہ سچ کہہ رہا ہے؟ بتاؤ۔ نہیں مام، ایسا کچھ نہیں ہے، یہ جھوٹ بول رہا ہے، ہم دونوں کے بیچ ایسا کوئی تعلق نہیں ہے۔ وہ پریشان چہرہ لیے شوق کے عالم میں بولی۔ وہ اب پرسکون سا کوٹ کی جیب میں ہاتھ ڈالے کھڑا تھا۔ پریسا نے اسے دیکھا، اس کے پرسکون چہرے کو دیکھ کر اس کا دل چاہا اور اس کا منہ نوچ لے۔ وہ تیزی سے اس کی جانب آئی۔ تم ایسا کیوں کر رہے ہو داؤد سلطان؟ آنٹی، کیا آپ کو میں غلط لگتا ہوں؟ کیا آپ کو لگتا ہے کہ مجھے لڑکیوں کی کمی ہوگی جو میں یوں جھوٹ کہوں گا؟ وہ بولا تو یاسمین کنان نے ان دونوں کو تل ملا کر دیکھا۔ چاہے وہ سچ کہہ رہا تھا یا نہیں، فی الحال اس سب کا سچ ہونا ہے ان کے منصوبے پر پانی پھیر دینے جیسا تھا۔ وہ بولی تو ان کا لہجہ سخت تھا۔ معذرت چاہتی ہوں بیٹا، لیکن شاید تمہارے احساسات یک طرفہ ہیں۔ اگر کچھ ایسا ہوتا تو پریسا سب سے پہلے مجھے بتاتی۔ انہوں نے پریسا کا کندھا تھپتھپایا۔ تم یہاں سے جا سکتے ہو۔ لہجہ دو ٹوک تھا۔ داؤد سلطان کی آنکھیں کچھ جتاتی ہوئی ان پر جمی تھیں۔ یاسمین کنان غور سے اسے دیکھ رہی تھی۔ جو کچھ بھی تھا اس شخص کے بارے میں وہ انہیں مشکوک کر رہا تھا۔ میں واپس آؤں گا، لیکن انگیجمنٹ رنگ کے ساتھ، اور پلیز اسے کوئی الٹی سیدھی پٹیاں مت پڑھائیے گا۔ میں اس سے محبت کرتا ہوں اور میں اپنی محبت کو چھوڑ نہیں سکتا، مجبور ہوں۔ اس نے سنجیدگی سے بولتے ہوئے کندھے اچکائے اور بھرپور ایکٹنگ کرتے ہوئے دروازے کی جانب بڑھنے لگا۔ رکو! وہ تیز لہجے میں للکاری۔ اس کے قدم رکے لیکن وہ پلٹا نہیں۔ وہ یاسمین کنان کی گرفت پر اپنا بازو چھڑواتے ہوئے اس کے پیچھے آئی اور اس کے سامنے آ کھڑی ہوئی۔ تم نے شاید مجھے بھی اپنا نوکر سمجھ رکھا ہے، لیکن تم جیسے گنڈوں کو برداشت کرنا، انہیں سر پر چڑھانا ہے، اور میں تمہارے نوکروں کی طرح تمہیں سر پر نہیں چڑھاؤں گی۔ تمہیں شاید ابھی تک کسی نے تمہاری اوقات یاد نہیں دلائی۔ اونچی آواز میں کہتے اس نے گردن کی نسیں ابھر کی گئی تھی، چہرہ آگ اگل رہا تھا۔ دفتر اس کا ہاتھ اٹھا اور اس سے پہلے کہ وہ داؤد کے چہرے پر پڑتا، اس نے اسی وقت اس کی کلائی تھامی۔ پیچھے کھڑی یاسمین کنان اس کے رویے پر گویا بے ہوش ہونے کو تھی، لیکن چند قدم کے فاصلے پر کھڑی پریسا کنان کی آنکھیں انگاروں سی جل رہی تھیں، جبکہ داؤد سلطان کسی بھی تاثر سے آری سے گھور رہا تھا۔ تم جیسا گرا ہوا انسان میں نے کبھی نہیں دیکھا۔ اب دیکھ لیا نا؟ وہ ٹھہرے ہوئے لہجے میں بولا۔ تم جانتی ہو سب کچھ، میرا مسئلہ حل کر دو۔ مجھے بتاؤ میں وہاں پانی میں کیسے غائب ہوا تھا، ورنہ میں ایسے ہی پیش آؤں گا اور 2-3 دن میں پورا محلہ جان جائے گا کہ میں تم سے کتنی شدید محبت کرتا ہوں۔ وہ بے نیازی سے پوری سنجیدگی سے کہہ رہا تھا۔ یعنی تمہیں شرم نہیں آتی اس چیز کا ڈھنڈورا پیٹتے ہوئے جو حقیقت ہے ہی نہیں؟ اس کی آنکھوں میں غم و غصے کی لہریں اٹھنے لگی۔ نہیں، بالکل نہیں، وہ ہر درمی سے کہتا اس کی آنکھوں میں بنا کسی شرمندگی کے جھانک رہا تھا۔ 7واں باب، فریب وسکوت۔ دشمن کو قریب رکھو کہ ان کی سانسیں ہی ان کے زوال کی دھن بناتی ہیں۔ چاند کی چاندنی شہر ماسٹر پر پھیلے رات کے اندھیرے کو کم کرنے کی کوشش کر رہی تھی۔ کاٹیج سے ملحقہ گیسٹ ہاؤس میں 2 نفوس رات کے اس دوسرے پہر گرم بستروں کی آسائش میں بھی نیند کی آغوش سے محروم تھے۔ بیڈ گراؤنڈ سے ٹیک لگائے فریسا کنان کسی غیر مرئی نقطے پر نظریں ٹکائے ہوئی تھی۔ کچھ دیر پہلے سٹنگ روم میں ہونے والی اس کی اہل خانم کی گفتگو کے دوران رونے کے باعث اس کی آنکھوں کے پپوتے گلابی دکھائی دیتے تھے۔ وہ سمجھ نہیں پا رہی تھی اہل خانم داؤد سلطان کے اس طرح گھر آنے پر اتنی پریشان کیوں ہو گئی تھی، اور جب پریسا نے ان کی رنگز اور انگیجمنٹ والی بات انہیں بتائی تو ان کا چہرہ سفید ہو گیا۔ نہ جانے وہ اس کے اتنی سہمی ہوئی کیوں تھی، حالانکہ وہ کسی بھی طرح اس کے بیک گراؤنڈ یا کام سے واقف نہیں تھی۔ کام سے تو خیر بذات خود وہ بھی واقف نہیں تھی، بس اتنا پتا تھا کہ وہ اپنے امپلائیز پر بے جا سختی کرنے والا ایک خڑوس باس ہے جسے صرف اکڑ اور دوسروں پر دھونس جمان آتا ہے۔ لیکن ایک چیز جس پر وہ مسلسل سوچے جا رہی تھی اور ان پراسرار واقعات کا داؤد سلطان کے ساتھ جڑا ہونا تھا۔ یہ سارے واقعات ان دونوں سے کسی نہ کسی طرح جڑے ہوئے تھے، جس ڈائری کو وہ لاکھ کوششوں کے بعد بھی کھول نہیں پائی تھی، اور وہ اس نے اس کے سامنے نہایت آسانی کے ساتھ کھول دی تھی۔ لیکن جب وہ اسے کھولنے لگی تھی تو اس کی گردن کا زخم رسنے لگا تھا، پھر وہ اس جھیل میں غائب ہو گیا تھا جو کہ اس کی اپنی مہربانی تھی۔ اس کے بعد اسے میز کی درس سے وہ کتاب ملی جس میں کسی اور زبان کی لکھائی تھی۔
یہ سب نارمل نہیں تھا، وہ دونوں کسی جادوئی دنیا سے جڑے ہوئے تھے، یقیناً کوئی اور دنیا موجود تھی کیونکہ ایلف ہارن کی باتیں چاہے جتنی ہی ڈھکی چھپی ہوئی ہوتی، وہ کسی جگہ کی جانب اشارہ کرتی تھی جو اس دنیا سے اوجھل تھی۔ وہ داؤ سلطان کیا وہ اس دنیا کو دیکھ آیا تھا یا پھر وہ یوں ہی غائب ہوا تھا؟ اب وہ اس سے جاننا چاہتا تھا کہ وہ وہاں کیسے پہنچا تھا تاکہ وہ دوبارہ وہاں جا سکے۔ آنکھیں کھڑکی کے پردے پر ٹکی، سوچوں کی جنگ میں پھنسی، ان واقعات کو کسی پزل کی طرح جوڑنے لگی، کوشش میں تھی۔ اس نے کہا تھا اسے واپس جانا ہے، لیکن کیوں؟ وہ وہاں واپس کیوں جانا چاہتا ہے؟ وہ ان وہ ان گتھیوں کو سلجھا نہیں پا رہی تھی، اور ایلف خانم وہ یقیناً اس سے کچھ چھپا رہی تھی۔ وہ ضرور داؤد سلطان کے بارے میں کچھ جانتی تھی۔ اس کے ذہن کے پردے پر ان کا رنگ بدلتا پیلا پڑتا چہرہ لہرایا۔ ایسا کیا نقصان تھا جو ان رازوں سے پردہ اٹھانے پر اسے پہنچنے والا تھا؟ ایک اکتاہٹ بھری سانس لے کر اس نے کمبل اپنے اوپر درست کیا اور کروٹ لے کر تکیے پر سر رکھ دیا۔ اس کے کمرے کے دیوار کے دوسری طرف بستر پر لیٹی ایلف خانم کسی کشمکش میں مبتلا تھی۔ کروٹ پر کروٹ بدلتے اس کی آنکھوں سے نیند کو سو دور تھی۔ اس کا ذہن بار بار کچھ دیر پہلے کا منظر اس کے سامنے ابھارتا جا رہا تھا۔ میں کچھ نہیں بتا سکتی پریسا، میں کچھ بھی بتاؤں گی تو تمہیں نقصان پہنچے گا۔ میں تمہیں کچھ ہوتے نہیں دیکھ سکتی، آپ مجھے یہ تک نہیں بتا سکتی کہ میرا اور آپ کا رشتہ کیا ہے۔ آپ کو سب معلوم ہے لیکن آپ پھر بھی مجھے کچھ نہیں بتا رہی۔ جانتی بھی ہیں کہ کتنی اذیت میں ہوں میں۔ وہ سرخاں کے لیے تقریباً چلائی تھی۔ زندگی نے کیسا مذاق کیا ہے میرے ساتھ، پلیز مجھے بتائیے کون سا کھیل ہے میری زندگی کے ساتھ؟ کون ہے جس نے میرے خاندان کے ساتھ اتنا سفاکانہ سلوک کیا ہے؟ میں کچھ سمجھ نہیں پا رہی، میرے ارد گرد پزلز کے ٹکڑے بکھرے پڑے ہیں جن کا مجھے علم ہی نہیں کہ کہاں کس کو رکھنا ہے۔ آپ سب کچھ جانتی ہیں لیکن پھر بھی مجھے اس اذیت سے نہیں نکال رہی۔ کیوں کر رہی ہیں آپ میرے ساتھ ایسا؟ وہ لاؤنج میں رکھے صوفوں میں سے ایک پر غم و غصے کی ملی جلی حالت میں گرنے کے اس انداز میں بیٹھی، اس سے کچھ فاصلے پر ایلف سانس روکے بنا پلک جھپکے اسے دیکھ رہی تھی، جس کا چہرہ آنسوؤں سے تر تھا اور ناک رونے کے باعث سرخ تھی۔ اس نے پریسا کو ہاتھوں سے پکڑ کر اپنی قریب کیا۔ اس کی حالت بکھری ہوئی تھی اور اس کا دل اس لڑکی کی حالت دیکھ کر پسیج رہا تھا۔ اسے پہلے ہی سے علم ہو تھا کہ پریسا ان حالات کی بدولت کافی تکلیف سہے گی، لیکن کچھ بھی تو اس کے ہاتھ میں نہیں تھا۔ وہ نہ تو پہلے کچھ کر پائی تھی اور نہ ہی اب کچھ کر سکتی تھی۔ اگر وہ پریسا کو بتا پاتی کہ کیسے اس نے ماں باپ کے اسے بڑے ہوتے دیکھا ہے، کیسے اس نے کئی برسوں سے اپنے دل کو اس تک پہنچنے کے لیے مچلتے محسوس کیا ہے، اس کے لیے تو یہ پچھتاوا ہی سب سے بڑا تھا کہ وہ اپنی بہن کی آخری نشانی کو خود پال نہیں پائی، اور وہ دور سے ہی اتنے ماہ سال سے اسے دیکھتی رہی، لیکن وہ اسے وہ محبت دے نہ پائی جو اس کا فرض تھا۔ غزال کی موت کے بعد اس نے یہی سوچا تھا کہ وہ اس کی پرورش کرے گی، لیکن وہ اسے ان لوگوں سے لڑنا سکھائے گی جنہوں نے اسے بہت کچھ چھین لیا تھا۔ وہ جب بھی شمس الدین سے اس سے ملنے کے لیے پوچھتی تھی، ان کے چہرے پر ایک تاریک سایہ گزر جاتا تھا اور ان کی آواز کی لرزش واضح ہو جاتی۔ الف بیٹے، میں تمہاری پریسا کے لیے بہت محبت سے واقف ہوں، لیکن تمہارا اس کے قریب آنے سے مشکل میں ڈال سکتا ہے۔ میں پریسا کے لیے کوئی رسک نہیں لے سکتا، میں نے اسے بہت احتیاط سے پالا ہے۔ تمہارے اس کے پاس موجودگی انہیں یہاں تک کھینچ لائے گی۔ وہ کسی بھی طرح یہاں پہنچنے کی کوشش کریں گے۔ وہ مجھ سے وہ مانگیں گی جو وہ انہیں نہیں دے سکتا۔ میں بے بس ہوں، کیا مانگیں گے وہ؟ داؤد سلطان کو وہ آنسوؤں سے تر چہرہ لیے بھیگی آواز میں دبا دبا چلائی، جس کا آپ کو علم تک نہیں ہے کہ کہاں ہے، جس کی وجہ سے ہم سب اس مصیبت میں ہیں۔ وہ بچہ ہے الف، اسے تو علم بھی نہیں، وہ ابھی بچہ ہے بابا۔ وہ کپ کپاتے لب بھینچ کے سرخ آنکھیں ان پر جمائن کے مقابل کھڑی ہوئی، لیکن جس دن وہ جوان ہوا، اس دن سے ڈرنا چاہیے ہمیں، کیونکہ سب سے پہلا کام جو اس کا ہوگا وہ اپنے ماں باپ کو ڈھونڈنا ہوگا، اور آپ اچھی طرح جانتے ہیں تم مستقبل کی فکر خود پر سوار نہ کرو، ایسا کچھ نہیں ہوگا۔ آنسوؤں کی دھن میں ماضی کے کئی مناظر ابھر کر غائب ہو گئے۔ اس نے اپنے گھٹنے پر رکھے پریسا کے سر پر ہاتھ پھیرا۔ وہ روتے روتے سو چکی تھی۔ ایلف کی آنکھوں سے نکلتے آنسو گالوں پر لڑکتے اس کے بالوں میں جذب ہو گئے تھے۔ بابا، کاش آپ یہاں ہوتے، میں آپ کو بتاتی جس مستقبل کا مجھے خوف تھا وہ آ چکا ہے، اور مجھے سمجھ نہیں آ رہا ہے اس سے بچنے کے لیے ہمیں کیا کرنا پڑے گا۔ چلیں جی، باقی کا نیکسٹ ایپیسوڈ میں کنٹینیو کریں گے۔ امید ہے آپ کو یہ ایپیسوڈ پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے بھی سبسکرائب کر دیں، لائک اینڈ شیئر کریں، اور اپنی رائے کامنٹ باکس میں لازمی دیں۔ مجھے بتائیں کہ آپ لوگوں کو یہ ناول کیسا لگ رہا ہے۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔